बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पाकिस्तान के जो हालात है ना, वो एक चार्ल्स डिकन्स की फेमस सेइंग है कि इट वाज द बेस्ट ऑफ टाइम्स एंड इट वाज द वर्स्ट ऑफ टाइम्स। वर्स्ट ऑफ टाइम्स तो आप सबको पता है, जो मुल्क के हालात हैं, जो इन्होंने किया पाकिस्तान के से, वो तो खैर कोई दुश्मन भी नहीं कर सकता था कि किधर वो एक साल पहले किधर खड़ी थी इकोनॉमी और आज किधर पहुंच गई है। और ये बार बार हमें ब्लेम करते जा रहे थे कि जी हमारी वजह से है। तो इस तरह का जो डिजास्टर हुआ है, ये तो इसके ऊपर तो कोई, सिर्फ मैं यही कह सकता हूं कि इन्होंने माजी में भी सारा वक्त डिजास्टर किया, कोई गोल्डन एज तो आई नहीं थी इनकी। 99 में भी ये डिजास्टर छोड़ के गए थे, 2018 में भी छोड़ के गए थे। तो मैंने जब बाजवा को कहा और फिर ये शौकत को भेजा उसको बताने के लिए कि हमें जब पता चला ये साजिश कर रहा है, तो हमने उसको बताया, मैंने भी बताया इसने भी, कि इस वक्त बड़ी मुश्किलों से कमोडिटी सुपर साइकिल के होते हुए हम बड़ी डेलिकेटली अपनी इकोनॉमी बैलेंस कर रहे हैं। क्योंकि वो उस वक्त तेल तो वो $110 पे पहुंच चुका था बैरल पे इंटरनेशनली, तो प्रेशर तो पड़ा जा रहा था। तो उससे मैंने भी कहा, इसने भी कहा कि एक दफा अगर आपने इसको डिस्टेबलाइज कर दिया पॉलिटिकली, तो ये एक इकोनॉमी ये नहीं संभाल सकेगी, क्योंकि उन्होंने माजी में भी कभी नहीं संभाली थी। एनीवे, वो हो गया। तो देखें, अभी जो जावेद आपने बात की पॉलिटिकल इकोनॉमी की, देखें असल में ये हो ही नहीं सकता कि आपकी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो और आपकी इकोनॉमी ठीक हो जाए। ये हो ही नहीं सकता कि आप एक वीक पॉलिटिकल गवर्नमेंट आए और वो आके रिफॉर्म्स कर दे। यानी मुझे पता है कि किस तरह हमने ये 3.5 साल गुजारा किया था, जब हमारे पास क्लियर मेजोरिटी नहीं थी, हम मजबूत नहीं थे, तो किस तरह के प्रेशर फेस करने पड़े कि जब भी कोई ताकतवर माफिया के ऊपर हाथ डालते थे, तो अपने अंदर से ही अपनी मेजोरिटी बचाने में प्रॉब्लम लग जाता था। और फिर जब सुपर किंग साहब अगर फैसला करें कि यहाँ अकाउंटेबिलिटी नहीं होनी, तो हम जो मर्जी कर लें, अकाउंटेबिलिटी नहीं हो सकती थी, क्योंकि यहाँ हमारी कमजोरी इतनी थी। तो ये जो अब है, ये वर्स्ट ऑफ टाइम्स तो बता दिया, बेस्ट ऑफ टाइम्स तब आएगा अगर एक स्ट्रॉन्ग और स्टेबल गवर्नमेंट पब्लिक मैंडेट से आए और फिर इस क्राइसिस की वजह से वो स्वीपिंग रिफॉर्म्स करे, जो बड़ी देर पहले पाकिस्तान को करना चाहिए था, लेकिन ना किसी की विजन थी और ना हो सकता ताकत भी ना हो, जो हमारे पास नहीं थी वो स्ट्रेंथ। लेकिन अब मैं पहली दफा देख रहा हूं कि इस क्राइसिस में तो आप बिजनेस एज यूजुअल कंडक्ट कर ही नहीं सकते। इसमें तो आप वो स्टेप्स लेने पड़ेंगे जो मेरे नहीं ख्याल में किसी गवर्नमेंट ने अभी तक ली, वो लेने पड़ेंगे, क्योंकि कोई भी चीज अब इस क्राइसिस से निकल नहीं सकती। लेकिन मेरे ख्याल में कि अगर एक पब्लिक मैंडेट से गवर्नमेंट आए, लोगों से सच बोले, लोगों को तैयार करे। मैं जो अपनी कौम को जानता हूं, जो मैंने एक जीरो से पार्टी उठा के इधर तक आज पहुंची है कि सबसे बड़ी पार्टी है पाकिस्तान की तारीख में, ये जो आज जो पब्लिक हमारी स्टैंडिंग है, ये किसी पार्टी की नहीं थी। वेस्ट पाकिस्तान, हाँ, मुजीबुर रहमान की पार्टी थी 1970 में ईस्ट पाकिस्तान, लेकिन इधर कभी पार्टी की इस तरह की पब्लिक बैकिंग नहीं जो आज इसकी। तो इस पब्लिक बैकिंग का फायदा उठाते हुए हम अगर इलेक्शंस के अंदर एक क्लियर मेजोरिटी आती, उसके बेस के ऊपर लोगों को मेंटली तैयार करके पहले कि आप एक्सपेक्ट करें कि हमने बड़े मुश्किल वक्त से गुजरना है, हमने ये कैंसर फैल रही है जिस्म में, इसको काटना है, तकलीफ होगी, लेकिन उसके बाद आपका अच्छा वक्त आ जाए। जो मैं अपने लोगों को जानता हूं, आप देख लेना, ये बड़ी रिजिलियंट कौम है, ये खड़ी हो जाएगी। सिर्फ उसका हमें करना क्या पड़ेगा, उस मुश्किल वक्त में जो सानिया नेशनल के प्रोग्राम्स हैं, जो बड़े अच्छे, मुझे भी इसने एक्सप्लेन किया, वो जो टारगेटेड सब्सिडीज का प्रोग्राम है, हेल्थ कार्ड है, हमने उनकी प्रोटेक्शन के लिए, जिस तरह सस्ते कर्जे हैं, ये हमें उनकी प्रोटेक्शन के लिए चीजें देनी पड़ेंगी, जो सबसे वनरेबल तबका, उसको दे के तो फिर बड़ी रेडिकल रिफॉर्म्स, जिसमें सारी आपने बात कर दी। ये जो गवर्नेंस सिस्टम है, ये तो बिल्कुल ही एक ऐसा सिस्टम है जिसके अंदर हम
نکل ہی نہیں سکتے یہ جو ہمارے پرابلمس ہیں. وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اتنا انویلڈی قسم کا سسٹم ہے کہ آپ جو ہم چیزیں چاہتے ہیں نا, ہمارا پرابلم تو ٹوین ڈیفیسٹس ہے, ایک طرف کرنٹ اکاؤنٹ ہے, دوسری طرف فسکل ہے. تو ان دونوں کو ٹھیک کرنے کے لیے پہلے تو ریفارمز چاہیے سسٹم, ہر تھرو آؤٹ ہر چیز کے اندر ریفارم چاہیے. لیکن جو میں سب سے پہلے جو شارٹ ٹرم کی آپ بات کر رہے ہیں نا شوکت, سب سے جو ہم امیڈیٹ اگر ہم کہیں سے ریلیف مل سکتی ہے, کیونکہ دو ہی پرابلمز ہو جاتے ہیں. سب سے بڑا پرابلم تو ڈالر کا ہوتا ہے, ہمارا روپیہ گرنا شروع ہو جاتا ہے, اس سے انفلیشن بڑھنی شروع ہو جاتی ہے, اس سائیکل کے اندر ہی ہم پھنسے ہوئے ہیں, اور اس کی وجہ سے انویسٹمنٹ نہیں آتی. کیونکہ جب آپ کا کرنسی گر رہی ہو تو جو باہر سے انویسٹر ہے وہ اگر یہ سمجھتا ہے کہ ڈالر میں ہی پیسے رکھے تو فائدہ ہے, وہ کیوں پاکستان میں اپنے ڈالر چینج کر کے انویسٹ کرے. اور اپنے بھی لوگ, ہمارے بھی لوگ آج جو حالات ہیں پاکستان کے, سارا پاکستان کے اندر بھی انویسٹر وہ ڈالر ہی لے کے بیٹھ جائے. وہ کیوں انویسٹ کرے جب اسے پتا ہے کہ اسے یہی نہیں پتا کہ کرنسی کتنی تیزی سے گرے گی. سو جو سب سے امپورٹنٹ چیز وہ یہ ہے کہ ہم پہلے تو اپنے روپے کو کیسے مضبوط کر سکتے, وہ کون کون سی چیزیں ہیں جو ڈالر انکم بڑھا سکتی, اور وہ سب سے امپورٹنٹ جو اوورسیز پاکستانی ہے اس کو ہم کیسے پاکستان کے اندر انویسٹ کروا سکتے. ہم نے ریمیٹنسز تو اس نے ہمیں ٹرسٹ کیا, ریکارڈ ہم نے اٹھا دی. روشن ڈیجیٹل بائی دا وے 1.5 سال کے اندر تقریباً 5.5 ارب ڈالر آ گیا تھا, اور وہ تیزی سے بڑھ رہا تھا, یعنی تیزی سے گرو کر رہا تھا. تو ہم اور کیا کر سکتے ہیں ان کو اس ملک میں انویسٹ کروانے کے لیے. میں نے 2 بڑے پروجیکٹ سوچے تھے. ایک یہ سندھ گورنمنٹ نے سکیٹل کر دیا بنڈل آئلینڈ کا, بلینز آف ڈالر, 5-6 بلین ڈالر تو ایک وقت ہی کمٹ ہو گئے تھے باہر سے, بڑے کنسورشنز تھے. اور پھر یہ راوی سٹی, یہ بھی اس کو بھی 12 مہینے اس اسٹے آرڈر دے دیا, 12 مہینے. تو وہ 12 مہینے وہ انویسٹرز, اور اب پہلی دفعہ آ گئے انویسٹرز, اور وہ بھی اور سارے باہر سے تھے. تو یہ جو پاکستان کے اندر ڈالرز کیسے لے کے آنے ہیں اوورسیز پاکستانی سے, یہ ہے کہ اچھا اب میرا سب سے زیادہ انٹریکشن اوورسیز پاکستانی سے, کیونکہ شوکت خانم کا آدھا پیسہ ادھر سے آتا ہے, بنانے میں سب سے زیادہ انہوں نے میری مدد کی تھی کیونکہ میں جاتا تھا پاکستانی کمیونٹی سے. سو ان کو پرابلمس کیا آتے ہیں؟ نمبر 1 کہ وہاں ٹائم بہت لگتا ہے. وہ کہتے ہیں پاکستان کے اندر اگر آپ انویسٹ کرتے ہیں تو ٹائم بڑا ضائع ہوتا ہے. ہماری جو سپیڈ ہے کام کرنے کی, جو گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس میں, وہ اتنی سلو ہے کہ ہمارے لیے بڑا مشکل ہے کہ ہم ٹائم از مانی. تو وہ سب سے پہلے تو وہ یہ کمپلین کرتے ہیں. سیکنڈلی وہ رشوت کی بات کرتے ہیں, ہر جگہ وہ پیسے لیتے ہیں, اور جو سپیڈ منی کہتے ہیں, وہ جو لوگ اس سسٹم پہ عادی ہو جائیں وہ یہاں ایڈجسٹ ہی نہیں کر سکتے. اچھا کئی دفعہ ان کے بچے آ کے یہاں بڑے موٹیویٹڈ ہوتے ہیں پاکستان میں انویسٹ کرنے کے لیے, وہ بےچارے یہاں دھوکے کھا کے جب ان سے کوئی فراڈ ہوتا ہے, کوئی کانٹریکٹ انفورسمنٹ نہیں ہوتی, وہ سارے واپس چلے جاتے ہیں. تو اوور لاسٹ 40 ایئرز جو میں نے اوورسیز پاکستانی کو اتنی دفعہ دیکھا, کوشش کرتے تھے آنے کے لیے, یا سسٹم ہی نہیں الاؤ کرتا ان کو انویسٹ کرنے کے لیے. دیکھیں ایک تو بڑا انویسٹر ہے نا, لیکن وہ جو اسمال اور میڈیم انڈسٹری والا انویسٹر ہے وہ بڑا تو نہیں ہے, لیکن 1 کروڑ پاکستانی باہر, ان میں سے ہی پیسہ جمع کرتے تھے. اور میں آپ بات کر رہا ہوں 70 سے میں کر رہا ہوں, وہ وہاں جا کے پیسے جمع کرتے تھے, پیسے جمع کر کے آگے پاکستان کچھ بزنس میں لگاتے تھے, اور وہ بےچارے 90% پرابلم ہوتا تھا, وہ رول جاتے تھے. یہاں یہ فراڈ ہوتا تھا, کچھ ہوتا تھا, رشوت, وہ چل نہیں. بڑا انویسٹر پھر بھی چل جائے, چھوٹے کے لیے تو یہ سسٹم الاؤ کرتا ہی نہیں ہو. سو نمبر 1 میری چیز یہ ہے کہ جو ہمیں ریفارمز کرنی ہے گورننس کے اندر, وہ سب سے پہلے ہم ساری رکاوٹیں روکیں جو کہ ان کے راستے میں آتی. میں جب چائنا بھی گیا, میں نے ان کے پریمیئر سے بات کی, پریمیئر لی سے, کہ ہم پاکستان میں انڈسٹری اپنی ریلوکیٹ کریں. ادھر بھی اسی نے یہ کہا, کہتا کہ اتنی دیر لگتی ہے, وہ سارے کمپلین کرتے ہیں کہ وہاں اتنا پروسیس اتنا لیٹ ہے کہ وہ افورڈ نہیں کر سکتے, وہ چھوڑ کے آ جاتے ہیں. آپ انسینٹیو بھی دیں تو اس کا بھی فائدہ نہیں. سو پہلے تو یہ جو میں کہہ رہا ہوں نا کہ یہ کرائسس اپرچونٹی دے گا اپنا گورننس سسٹم ٹھیک کرنے کا. ہم نے یہ لاسٹ اپنے
आखिरी 6, 7, 8 महीने में स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री पे बड़ा जोर लगाया इनकी, क्योंकि सबसे बड़ी तो इनके ऊपर रुकावटें थी। तो इनकी सारी हमने गिलोटीन की, जितनी भी इनके ऊपर परमिशंस लेनी होती और इंस्पेक्टर्स और जो वो सारा हम करते गए, तो वो हम उस तरफ जा रहे थे। लेकिन बहुत बड़ा रुकावट आती है सिस्टम के अंदर से। एक सिस्टम जो करप्ट हो चुका है, उसमें लोग पैसे बना रहे हैं, वो चेंज आने नहीं देते। एफबीआर के अंदर हमने इतनी टेक्नोलॉजी लाने की कोशिश की, वो हर जब वो आने लगता था, वेंडर आता था कोई बाहर से कि वो सारे हम ऑटोमेट करें, उधर से अंदर से कोई जाके वो अंदर से जाके कोई करता था, वहां अदालत में चला जाता, स्टे ऑर्डर में जाता था। और ये जो ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम है, हमें इतनी देर लगी है क्योंकि सारी बड़ी बड़ी कॉर्पोरेशन इंडस्ट्रीज ये सेल्स टैक्स चुराती है। और जो सारी जो शुगर इंडस्ट्री से जो हमने जब वो किया इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन, तो 30 से 25% सारी शुगर इंडस्ट्री के लोग सेल्स टैक्स चुरा रहे थे। तो वो ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम बड़ी मुश्किलों से हमने, वो भी पहले सेबोटाज होता रहा, वो फाइनली आया, तो उससे एकदम इनकम बढ़ जानी थी। लेकिन अब पता नहीं मुझे क्या सिचुएशन है, लेकिन हमारी आखिर में वो एक बेवरेजेस और ये शुगर इंडस्ट्री और बड़ी बड़ी जो सीमेंट इन पे आने, तो कहने का मकसद मेरा ये है कि अब जो टाइम है हमें, हमारे पास ये जो क्राइसिस का है, ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होगी कि हम वो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स कर दें अपने सिस्टम में, जिसके अंदर हम पहले तो वो एनवायरनमेंट बनाएं इन्वेस्टमेंट के लिए। और मैं समझता हूं कि सबसे पहले ओवरसीज पाकिस्तानी आएंगे। चाइना और इंडिया की जब उन्होंने खोली अपनी इकोनॉमीज, तो इनकी सबसे पहले एक्सपेट्रिएट कम्युनिटी की सबसे पहले इन्वेस्टमेंट आई। उनके लिए हम तैयार करें, और देखें वो फिनोमिनल उनके पास रिसोर्सेज है ओवरसीज पाकिस्तानीज के पास। तो मैं ये फिगर कोट करता हूं क्योंकि मुझे अपना वालों ने दी कि 16,000 पाकिस्तानी अमेरिकन फिजिशियंस की नेटवर्थ $200 बिलियन है। और जो टॉप 10 पाकिस्तानी, अमेरिका की सिर्फ बात कर रहा हूं, उनकी $25 अरब। तो ये सारे जो लोग हैं, ये अभी भी पाकिस्तान के लिए तरसते हैं आने के लिए, दर्द फील करते हैं, डेमोन्स्ट्रेट करते हैं जब बुरा होता, लेकिन इन्वेस्टमेंट नहीं लेके आते क्योंकि वो सिस्टम ही अलाउ नहीं करता। और हमने नंबर 1 ये हो गया। नंबर 2, जो मेरी मैं वो भी आखिर में हमने ये रियलाइज किया कि ये जो भी चीज डॉलर इनकम लेके आती, इसके लिए एक अलहदा मिनिस्ट्री होनी चाहिए। क्योंकि वो कौन सी चीजें डॉलर लेके आती हैं, ताकि उनकी सिर्फ फोकस हो कि वो मिनिस्ट्रीज जो जिधर जिधर, क्योंकि वो क्रॉस द बोर्ड होती है ना, एक तो एक्सपोर्ट्स है आपकी, लेकिन और भी आपकी हैं, मतलब एग्रीकल्चर है, उसके अंदर कौन सी चीजों से पैसे हम इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म प्लानिंग हो, तो वो एक जगह से मॉनिटर हो। क्योंकि मैंने रियलाइज किया कि वो अलग जगह काम होते हैं, उनकी कोई कोऑर्डिनेशन ही नहीं होती। और फिर कोई किसी को, यानी जो ब्यूरोक्रेसी में लोग काम कर रहे होते हैं, किसी को अहमियत ही नहीं है कि हमें कितना इंपॉर्टेंट है इस मुल्क में हम डॉलर इनकम बढ़ाएं। एक मसलन कहीं से ग्रांट आ रही थी डॉलर्स की, मैं आपको सिर्फ मिसाल दे रहा हूँ, $500 मिलियन की आ रही थी। वो वर्ल्ड बैंक वाला वो जो एलांगो था वो मेरे पास आया, कहता कि तुम्हें पता है तुम्हारे पास सिर्फ 2 हफ्ते रह गए और वो ग्रांट वापस जा रही है। मैं बड़ी देर का, मैं 3 महीने पहले हमने गोहेड दी हुई थी उसको। तो मैंने जब चेक किया, एक सेक्शन ऑफिसर ने ऑब्जेक्शन लगा दी थी उसके ऊपर, ग्रांट आ रही है $500 मिलियन की, उस ऑब्जेक्शन की वजह से वो सिर्फ 2 हफ्ते रह गए थे, वो ग्रांट वापस जा रही थी। तो यानी ऐसे लगता है कि लोगों को समझ ही नहीं है कि कितनी इंपॉर्टेंट है इस मुल्क के अंदर हमारी एक्सपोर्ट अर्निंग्स या डॉलर इनकम। तो मैं ये सोच रहा था कि एक अगर मिनिस्ट्री का सिर्फ ये काम हो कि कौन सी चीजें डॉलर्स लेके आती है, और वो उनकी सारा वक्त प्लानिंग हो रही हो कि हम कैसे इसको एक्सपैंड कर सकते हैं, हम किधर किधर प्रॉब्लम्स आ रहे हैं वो दूर करें। तो और फिर एग्रीकल्चर है, और मतलब टूरिज्म की कभी भी नहीं होनी चाहिए कि इसको ये प्रोविंसेस के अंदर चलेगी टूरिज्म, उसके उनके पास कैपेसिटी नहीं है टूरिज्म डेवलप करने। टूरिज्म फेडरल सब्जेक्ट होना चाहिए ओवरऑल आप, क्योंकि इसमें इतना ज्यादा पैसा आ सकता है। सिर्फ रिलीजियस टूरिज्म में जो हमने शुरू की थी, ऐसी ऐसी बुद्धिस्ट साइट्स हैं पाकिस्तान में, लेकिन उसका कोई, अब वो केपी के पास, केपी में जो पड़ा हुआ है मसलन बहुत ज्यादा साइट्स वहां हैं, और ये जो 40 फुट का स्लीपिंग बुद्धा पड़ा है,
جو ہمارے دور میں ڈسکور ہوا. تو اس کے لیے تو پورا ایک پلان بننا چاہیے کہ کیسے اٹریکٹ کریں. میں نے وہ کوئی بدھسٹ مانکس آئے تو انہوں نے کہا جی یہاں ساری دنیا اس کو دیکھنا آنا چاہتی ہے, وہاں کوریا سے آئے ہوئے. تو ہمارے پاس نہ کے پی کے اندر کیپیسٹی تھی کہ وہ اس کو پوری طرح مارکیٹ کریں یا ڈیولپ کریں, اور نہ ہی کسی کے پاس ہے. صرف یہ ٹورزم بھی یہ بہت بڑا منی ارنر ہے. میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, میرے پاس آیا آسٹریا سے, اس نے مجھے کہا کہ آپ کا جو وہ ناردرن ایریا پھر کے آیا, اس نے کہا آپ پاکستان دنیا کا اسکیئنگ کیپٹل بن سکتا ہے, کیونکہ وہ برف پگھلتی جا رہی ہے گلوبل وارمنگ سے. ہماری اتنے اونچے اونچے پہاڑ ہیں کہ وہاں سارا سال اسکیئنگ ہو سکتی ہے. تو اینی وے میں صرف یہ اگزامپل دے رہا ہوں کہ ہمارے پاس کیپیسٹی, اب جی بی کے اندر کیپیسٹی ہوگی کہ وہ ڈیولپ کرے اس کو. سو یہ بھی ایک جو بھی ڈالر ارنر کی آپ کو مثال دے رہا ہوں. سیکنڈلی منرلس, اب منرلس بھی چلے گئے سارے صوبوں کے پاس, ان کے پاس بھی کیپیسٹی نہیں ہے. اب اتنی پوٹینشیل ہے منرلس کے اندر ڈیولپ کر, لیکن وہ بھی جب ایک تکڑی منسٹری فیڈرل لیول پہ ہوگی تو وہ ڈیولپ ہوگا. شیر بشک صوبوں کو چلا جائے, لیکن اس کی ڈیولپمنٹ کے اندر تو ایک پاورفل منسٹری بنے جو سارا وہ ڈیولپ کرے. میں صرف مثال دے رہا ہوں جو ڈالر ارن کر سکتے ہیں. اور پھر سیکنڈلی جو ایکسپینڈیچر, یہ جو آپ نے بات کی بالکل ٹھیک شوکت, کہ اتنا بلوٹڈ ہماری گورنمنٹ بیٹھی ہوئی ہے. ابھی آپ نے فگرز دیے ہیں ان کے اوپر کتنا پیسہ اب ان کی انکریز سیلری انکریز پہ ملک کی کتنی ریسورسز جائیں گی. لیکن اگر آپ ان کی پروڈکٹیوٹی دیکھیں تو وہ جب آپ 3 آدمی بٹھا دیتے ہیں ایک آدمی کا کام کرنے کے لیے, تینوں ہی نہیں کام کرتے, اور بلکہ رکاوٹ بن جاتے راستے میں, چیزیں سلو ڈاؤن کر دیتے ہیں. تو یہ بھی کرائسس ہے, گولڈن اپرچونٹی ہے کہ اس کو ڈاؤن سائزنگ کریں اپنی گورنمنٹ کو. اور اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس کیپیسٹی بھی نہیں ہے. جو ماڈرن ریکوائرمنٹس ہیں بیوروکریسی کی یا منسٹریز کی, وہ ہے ہی نہیں. مجھے اتنا, جب ہم نے پروب کیا تو 2 بڑی انرجی کی بہت بڑی منسٹری, پیٹرولیم اور پاور, اب ہم سارا وقت فیل کرتے تھے کہ ان کے اندر کیپیسٹی نہیں ہے. اتنا پیسہ ہے اس کے اندر, اتنی لاسز ہیں. لیکن اس کے لیے تو ہم نے ویسے یہ بڑا ڈسکس کیا, وہ شوکت میں نے بھی, یہ حماد سے بھی, کہ ہمیں بڑے اس کے لیے کوالٹی کے, جتنا مرضی ان کو پیسہ دو, کوالٹی کے اسپیشلسٹ آنے چاہیے, پروفیشنلز کو چلانا چاہیے, کیونکہ ایک فیصلے میں اربوں روپے ادھر ادھر چلا جاتا ہے. اور ان کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, پتہ نہیں کتنے سال کے مافیاز. وہ شپ نہیں لگ رہی, شپ کو باہر کھڑا کرا, وہ آیا, ہر چیز میں پیسہ بن رہا ہے. سو اینی وے یہ اس کے جب تک آؤٹ سائڈ پروفیشنل اس طرح کے منسٹرز نہیں آتے, ہم ان کو صحیح معنی میں نہیں چلا سکتے. اور میں نے جو آخر میں 2-3 پوائنٹس تھے میرے, ہاں لانگ ٹرم پلاننگ. دیکھیں میں نے ایک اور بھی دیکھا کہ ہم جو آج ہمارے حالات ہیں وہ سارے یہ شارٹ ٹرمزم کے لیے, ہم الیکشنز کے لیے دیکھتے ہیں. اس لیے کبھی کسی نے انوائرمنٹ کا ہی نہیں سوچا. ہم نے پہلی دفعہ یہ جو ہماری اور دنیا میں بھی اکنالجمنٹ ہوئی, وہ تو کے پی سے ہم نے شروع کیا, یہ جو بلین سونامی کا آئیڈیا کیا, اور اس کے بعد انوائرمنٹل پہلی دفعہ پروگرامز بنائے. تو یہ تو کسی کے ریڈار پہ بھی نہیں ہے, یہ تو کوئی سوچتا ہی نہیں ہے اس چیز کے اوپر, کیونکہ پاکستان کی جو ولنریبلٹی آگے وہ بڑھتی جائے گی. اور پھر ڈیمز کا سوچے, 50 سال کے بعد ڈیمز بنا رہے ہیں. ہاں یہ پہلی دفعہ ہماری گورنمنٹ میں شروع ہوئی ہے ڈیمز بنانے. تو یہ بھی یعنی جب تک ایک بیٹھ کے, جو ابھی آپ نے, ایک تو ایمرجنسی ہو گیا, ایک شارٹ ٹرم ہو گیا, لیکن لانگ ٹرم پلاننگ کبھی بھی کوئی دنیا کے اندر ملک پروگریس نہیں کر سکتا جب کہ اس کی لانگ ٹرم پلاننگ. اور یہ سارے جتنے بھی میں نے دیکھے ہیں جو سکسیس ماڈلز ہیں, انہوں نے, اب چائنا جاؤ, انہوں نے پتہ نہیں کتنے سالوں کی پلاننگ کی ہوئی ہے. یہ جتنے بھی ہے, ساؤتھ کوریا, یہ سب کی لانگ ٹرم پلاننگ تھی. ہمارا تو یہ صرف الیکشن ٹو الیکشن پلاننگ ہوتی ہے, جس کی وجہ سے ہم ایک کرائسس ٹو کرائسس جاتے. تو ہمارا جو یہ ٹوین ڈیفیسٹس ہیں, جو ہمارے اصل پرابلمس, اس کے لیے ایکسپورٹ اور ڈالر ارننگ بڑھانے کے لیے پوری ایک تیاری ہو. کیسے ہم جو اپنی امپورٹس ہیں, جو ہم امپورٹ سبسٹیٹیوشن کر سکتے ہیں, وہ اس کے ساتھ ہو. اور جو کون سی اور بھی جو جس طرح میں نے ٹورزم اور منرلس کا, ان کی ہم کیسے ان کو ڈیولپ کر سکتے ہیں. اور پھر خرچے کدھر کم کر سکتی ہے گورنمنٹ چلانے میں, کیونکہ یہ اتنی بڑی جو گورنمنٹس بن گئی ہیں,
यही सबसे बड़ी रुकावट है हमारी उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट के अंदर। जो मैं फिर से रिपीट करता हूँ, ओवरसीज पाकिस्तानीज की इन्वेस्टमेंट ये सबसे इंपॉर्टेंट होगी हमारी डेवलपमेंट में शुरू में। ये क्योंकि ये करना चाहते हैं इन्वेस्ट, ये पहले से इंक्लाइंड है, इनके लिए पहले से प्लान करें कौन कौन से इनके प्रॉब्लम्स आते हैं। सिर्फ एक का ओवरसीज पाकिस्तानी मिनिस्ट्री का नंबर 1 काम सिर्फ ये होना चाहिए कि इनकी जो भी इन्वेस्टर वहां से आए उसको फैसिलिटेट किया जाए, उसके लिए सारे रुकावटें और कॉन्स्टेंटली करना पड़े। क्योंकि मैंने ये भी रियलाइज किया कि हमारी मिनिस्ट्रीज के अंदर पूरे माफिया सब बन गए और वो एंटी डेवलपमेंट। मैंने कोशिश की, मसलन मैं आपको मिसाल देता हूँ कंस्ट्रक्शन की इंडस्ट्री की। हम जब कोविड के अंदर फंस गए और बिल्कुल ही इकोनॉमी ठप हो गई, तो मैंने फिर वो खास उसके IMF के हेड से बात की और हमने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को हमने फिर इंसेंटिवाइज किया क्योंकि वो रोजगार देती है ज्यादा। आप यकीन करें कि मुझे हर हफ्ते मीटिंग करनी पड़ती थी, हर हफ्ते फैसला होता था कि जी आपकी अब ये रुकावटें आ रही है। वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के भी लोग आए हुए थे, वो कहते थे ये प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, वो हम रिमूव करते थे, फैसला हो जाता था। 2 हफ्ते के बाद फिर मीटिंग होती, पता चलता था उन्होंने फिर से कोई और चीज ऐड कर दी, एक सेंटेंस लगा दिया, वो रुकावट आ गई। तो वो इतना बड़ा प्रॉब्लम था। तो मुझे 6 महीने लगे हर हफ्ते मीटिंग करते करते इवेंचुअली वो कंस्ट्रक्शन को सेक्टर को इंसेंटिवाइज करने के लिए, और उसके बाद वो बूम कर गया। जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है ना, वो है स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री। वो उनके इतनी ज्यादा प्रॉब्लम्स डालते हैं उनके रास्ते में, क्योंकि उनसे भी हमारी मीटिंग्स होती थी। अच्छा, वहां भी यही होता था। और एफबीआर के अंदर, अच्छा आप कहते जी ये चीजें कम करिए, टैक्स कर दे, इंसेंटिवाइज कर, वो थोड़ी देर के बाद वो कोई और लाइन डाल के फिर वो टैक्स लगा देते। यानी भैया टैक्स नहीं लगाते थे, अपनी पावर छोड़ते नहीं थे। तो इसके लिए अब जो सिचुएशन है, और हम ताकतवर नहीं थे, वो जाके पता नहीं स्टे ले लेते थे हर जगह। अगर गवर्नमेंट तकड़ी आती है और वो पब्लिक के मैंडेट से आती है, सिर्फ वो ही आते साथ ही ये इस क्राइसिस को सामने रखते हैं, लोगों को प्रिपेयर करके ये रिफॉर्म्स करें, जिसमें जो गवर्नमेंट कॉर्पोरेशंस भी हैं। लेकिन मैं अनफॉर्चुनेटली इस वक्त सिचुएशन क्या है, जो ये इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट कर रही है वो इसका ऑपोजिट कर रही है। वो पूरी कोशिश कर रही है क्योंकि मजबूत गवर्नमेंट आ जाए। वो सबसे ज्यादा अभी पॉलिसी सिर्फ एक ही है कि किसी ना किसी तरह तहरीक इंसाफ ना आए। अब अगर तहरीक इंसाफ नहीं आएगी तो कौन आएगा? यही खिचड़ी है। ये शौकत तरीन का कजन वो एक तैयार हो रहा है, एक और खिचड़ी पक रही है वहां। तो ये जब सारे मिलके आ जाएंगे तो मुझे बताओ इन्होंने गवर्नेंस क्या देनी है? यानी वो बिल्कुल ही ऑपोजिट है जो मुल्क की जरूरत है। मुल्क की जरूरत है स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट। ये जो लेके आ रहे हैं वो मोर ऑफ द सेम। यही लोग हैं ना, ये इनमें एक दो और रेलूकटे ऐड हो जाएंगे, लेकिन वो गवर्नेंस कैसे प्रोवाइड करेंगे? क्योंकि इन्होंने अभी तक एक तो रिफॉर्म की नहीं है, ना ही ये कर सकते हैं। सो इसलिए अनफॉर्चुनेटली जो जिस तरफ हम डायरेक्शन जो मुल्क का जा रहा है, मैं 1 साल से लगा हुआ हूं कि एक ही तरीका है, इलेक्शन करवाओ। इलेक्शन करवाओगे तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी। जब तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी, इकोनॉमी ने स्टेबलाइज नहीं करना। और वही एक काम उसका उल्टा कर रहे हैं। अब कह रहे हैं जी अक्टूबर में इलेक्शन करवाना है। अब कह रहे हैं कि अक्टूबर में भी शायद इलेक्शन ना हो, अगले मार्च पे चला जाए। वो क्यों चला जाए? क्योंकि जब तक पीटीआई क्रश नहीं हो जाती, इन्होंने इलेक्शन नहीं करवाना। अब मुझे ये बताओ कि जिनकी सोच ये है वो पाकिस्तान को तो नहीं सोच रहे। क्योंकि पाकिस्तान का तो जिस तरह हम सब जानते हैं, जिस तरह ये जावेद ने बड़ी अच्छी बात की कि पॉलिटिक्स और इकोनॉमिक्स तो साथ साथ जाती है। तो ये अगर इस सिचुएशन के अंदर हमारे पास पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आती, तो ना यहाँ कोई रिफॉर्म्स हो सकती है, ना हम इस क्राइसिस से निकल सकते हैं, ना इनके पास कोई रोड मैप है। अब इनके पास तो कोई रोड मैप है ही नहीं, जो होता नजर आ जाना था अब तक। प्लस ना कोई ट्रस्ट करता है। और जो मेरी फीलिंग है कि हमें जो शॉर्ट टर्म में बूस्ट मिलेगी वो ओवरसीज पाकिस्तानी से, वो तो सबसे पहले ही रोशन डिजिटल से पैसा कम हो गया, रेमिटेंसेस गिरनी शुरू हो गई। उन्होंने तो इन्वेस्ट करना नहीं है। और वो क्यों इन्वेस्ट करेंगे जब इनकी सारी लीडरशिप के अरबों डॉलर बाहर पड़े हुए हैं, अपने पैसे बाहर रखे हुए हैं,
اور لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان وہ انویسٹ بھی کرنے لگے. تو ہے ہی صرف ایک سلوشن کہ ہماری جو ریفارم پروگرام کی بگننگ ہوگی وہ ہوگی تب کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں, ایک پبلک مینڈیٹ سے گورنمنٹ آئے اور پھر وہ سرجیکل ریفارمز کرے, پبلک کو اپنے ساتھ لے. پبلک اس ملک کی بڑی تکڑی ہے. اگر ہم پبلک کو صرف یہ سمجھا دیں کہ آپ کو یہ مشکل پیریڈ گزرنا پڑے گا جب تک یہ ریفارمز چلتی نہیں ہیں, میرے خیال میں پبلک ساتھ چلے گی اگر وہ گورنمنٹ کو ٹرسٹ کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ یہ سارے ہم وہ پروگرامز جو ہم نے شروع کیے ہوئے تھے, جس پہ ہیلتھ کارڈ بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ یہ ہیلتھ کارڈ کی صرف یہی نہیں ہے کہ یہ غریب آدمی کا سب سے, جب بیچارہ بیمار ہوتا ہے, عام آدمی, غریب کیا, اب تو مڈل کلاس کا بھی یہی حالات ہے, جب وہ سب سے تکلیف میں ہوتا ہے اس کے پاس ہیلتھ انشورنس ہو, تو وہ اس سے بہتر نعمت آپ نے کسی کو, آپ عام آدمی کو دے سکتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ پہلی دفعہ پرائیویٹ سیکٹر کے ہاسپٹل دیہاتی علاقوں میں جا رہے تھے. پہلی دفعہ کیٹریکٹ کے آپریشن کرنے کے لیے ڈاکٹرز نے اپنی چھوٹی چھوٹی کلینکس کھولی تھی دیہاتوں کے اندر, ہیلتھ کارڈ کی وجہ سے. نہیں تو وہاں تو ان بیچارے لوگ بے بس ہے, ہمارے پاس پیسہ ہی نہیں ہے انفراسٹرکچر بنانے کا سارے پاکستان میں ہاسپٹلس کا. تو ایک بالکل کوانٹم چینج آ رہا تھا ہمارا پورا ہیلتھ سسٹم اور ان کی پروٹیکشن کے علاوہ. اور دوسرا پھر یہ جو احساس کا پروگرام ہے, ٹارگیٹڈ سبسڈیز, یہ بالکل سبسڈیز ٹارگیٹ ہونی چاہیے. یہ جو اتنا زیادہ ہم سبسڈائز کرتے ہیں پیسہ وہ جاتا ہی نہیں ہے. وہ تو, اور یہ بھی بات کی ایکسپورٹس کا بھی سبسڈائز تب کریں جب اس کا رزلٹ نظر آئے کہ ہاں ایکسپورٹ سے آپ کی انکریز ہوئی ہے, تو تب سبسڈیز ہے. سو یہ جو اب تک سبسڈائز کرنے کے پروگرامز ہیں, اس کو بالکل چینج کرنا چاہیے. اور ثانیہ نے یہ جو یہ نچلے طبقے کے لیے ٹارگیٹڈ سبسڈی, وہ بڑا, میں نے اس کی پریزنٹیشن دیکھی ہے, زبردست پروگرام اس نے بنایا ہے. اور اس کے علاوہ یہ جو ہم نچلے طبقے کو اگر دھیان کر لینا, کیونکہ یہ مشکل وقت میں ان کے اوپر پریشر نہ پڑے, تو اس کے بعد میرے خیال میں یہ قوم تیار ہو جائے گی یہ ریفارم پروگرامز کے لیے. تو میں سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں.